वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने गर्म जोशी से मुसाफहा किया और खुशगवार माहौल में गैर रस्मी गुफ्तगू की। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुस्लिम मुल्कों के सरबराहों की मुलाकात। गजा समेत मशरिक़ वस्ता की सूरत-ए-हाल पर तफसीली गुफ्तगू। गजा जंग का खात्मा चाहते हैं, उम्मीद है मीटिंग कामयाब होगी। आप सब ने बेहतरीन काम किया जो काबिल तारीफ है। मेरी आज ये इंतहाई अहम मुलाकात है। आज की मुलाकात गजा की जंग का हल तलाश करने के लिए अहम है। गजा जंग खत्म करना चाहते हैं, गजा से तमाम यरगमालियों की वापसी चाहते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू। गजा में सूरत-ए-हाल इंतहाई ख़राब हो गई है, चाहते हैं कि इजलास में गजा जंग का मसला हल हो जाए। अमीर कतर की अमरीकी सदर से गुफ्तगू। अमरीकी सदर से कतर, उर्दन, तुर्किया, पाकिस्तान व दीगर इस्लामी मुल्कों के रहनुमाओं ने मुलाकात की। डोनाल्ड ट्रंप ने गजा में फौरी जंगबंदी नागुज़ीर करार दे दी। फ़लस्तीनी रियासत कायम होनी चाहिए, लेकिन हमास की कोई गुंजाइश नहीं। फ़लस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए ज़बरदस्त इनाम है। हमास की वजह से जंगबंदी मुआहिदा नहीं हुआ। हमास ने माकूल अमन तजावीज़ मुस्तरद कर दी। अमन की राह में रुकावट हमास का गैर ताउन है। हमास रहनुमाओं को पैगाम है, इस्राएली यरगमालियों को रिहा करो। हम मुज़ाकरात कर रहे हैं ताकि यरगमाली वापस आ सकें। हमास के मुतालबात के सामने सरेंडर नहीं करना चाहिए। मुज़ाकरात के बगैर कशीदगी कम नहीं हो सकती। इब्राहिमी मुआहदे पर अब बातचीत चल रही है। सदर ट्रंप का जनरल असम्बली से खिताब। कहा कि ईरान किसी सूरत जोहरी हथियार नहीं रख सकता। ईरान को कभी भी एटमी हथियार हासिल करने नहीं देंगे। भारत अब भी रूस से तेल खरीद रहा है। भारत रूस से तेल खरीद कर पुतिन को मजबूत कर रहा है। भारत और चीन यूक्रेन जंग के बड़े सहूलतकार हैं। रूस मुआहदा करने के लिए तैयार नहीं तो ताकतवर टैरिफ लगाएंगे। मुश्तरका मफादात की बुनियाद पर रूस के साथ काम करना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की लंदन के मेयर सादिक खान पर भी तनकीद। पाक भारत समेत 7 जंगें रुकवाईं। ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग बंदी कराने का जिक्र। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से अमरीकी सदर का खिताब। कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मैंने जंग खत्म कराई, जंग बंदी करा के मैंने लाखों लोगों की जानें बचाई। दुनिया में जंगें रुकवाने पर मुझे फ़ख्र है। अमेरिका दुनिया में अमन के लिए बड़ा किरदार अदा करेगा। मेरे लिए हम चीज़ जान बचाना है, अवार्ड जीतना नहीं है। अपनी कामयाबी पर अमन का नोबल इनाम मिलना चाहिए। जंग बंदी कराने के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा ने राब्ता तक नहीं किया। जंग बंदी के मौके पर अक़वाम मुत्तहिदा कहाँ थी? डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा को लताड़ दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी इजलास में शिरकत। 26 सितंबर को जनरल असम्बली से अहम खिताब करेंगे। अमरीकी सदर अमन के दाई हैं। डोनाल्ड ट्रंप दुनिया भर में अमन कायम करना चाहते हैं। सदर ट्रंप ने जनरल असम्बली से खिताब में अमन के लिए कोशिशों का तज़किरा किया। पाक भारत जंग बंदी में सदर ट्रंप और उनकी टीम का अहम किरदार है। सदर ट्रंप का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर आज़म के न्यूयॉर्क में मीडिया से गुफ्तगू। शहबाज शरीफ के ऑस्ट्रिया के वफाकी चांसलर क्रिस्टिन स्ट्राकर से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में ताउन मज़ीद बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमीर कतर से मुलाकात। उर्दन के फरमानरवा और इंडोनेशिया के सदर से भी मुलाकातें। वज़ीर आज़म से कुवैत के वलीअहद शेख सबाउल खालिद भी मिले। दो तरफा ताउन की मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। तिजारत, सरमायाकारी, ज़राअत, लाइव स्टॉक के शोबों में ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इजहार। पाकिस्तान का गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। सलामती कौंसिल में मशरिक़ वस्ता की सूरत-ए-हाल और मसले फ़लस्तीन पर इजलास। इसहाक डार का फ़लस्तीनी अवाम के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इज़हार। बेगुनाह फ़लस्तीनियों का कत्लेआम नाक़ाबिल कबूल है। गजा में इंसानी अलमियत जन्म ले चुका, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है। गजा में आलमी कवानीन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। आलमी बरादरी गजा में इंसानी हकूक़ की पामाली का नोटिस ले। फ़लस्तीनियों की हालत इज़हार पर आलमी ज़मीर कब जागेगा? नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का खिताब। फ़लस्तीन के दो रियासती हल पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर
عمل درآمد کا مطالبہ پاکستان کے فرانس، برطانیہ سمیت دیگر ملکوں کی جانب سے ریاست فلسطین کو تسلیم کرنے کا خیر مقدم۔ وزیر اعظم کی سعودی قیادت اور عوام کو قومی دن کی مبارکباد۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان شراکت داری مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ۔ دونوں ملکوں کے تعلقات مذہب، تاریخ، بھائی چارے اور اعتماد کی بنیاد پر قائم ہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہمیشہ قائم و دائم رہیں گے۔ وزیر اعظم کا ویڈیو پیغام۔ ساہیوال ڈویژن کے پہلے امراض قلب انسٹیٹیوٹ نے کام شروع کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایکس پر پیغام، کہا کہ چند ماہ کی ریکارڈ مدت میں ساہیوال کی پہلی قتل مکمل کی۔ ساہیوال میں اگلے ہفتے سے ہارٹ سرجری بھی کی جائے گی۔ ساہیوال والوں کو اب امراض قلب کے علاج اور سرجری کے لیے لاہور نہیں آنا پڑے گا۔ سیلاب متاثرہ علاقوں کا ابتدائی سروے مکمل۔ سیلاب سے 47 لاکھ سے زائد افراد اور 4,494 دیہات متاثر ہوئے۔ مکمل تباہ ہونے والے گھر کے لیے 10 لاکھ، جزوی گرنے والے گھروں کے لیے 5 لاکھ روپے دیں گے۔ سیلاب سے متاثرہ کاشتکاروں کو 20,000 روپے فی ایکڑ ادا کریں گے۔ پنجاب حکومت اپنے وسائل سے سیلاب متاثرین کو دوبارہ آباد کرے گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی پریس کانفرنس، کہا بیرونی مدد مانگی اور نہ کسی امداد کا انتظار ہے۔ سیلاب پر سیاست کرنے والوں کے لیے دعا ہی کر سکتی ہوں۔ شرجیل میمن کو بھاشن دینے کا شوق ہے۔ ماضی میں سندھ میں سیلاب آیا تو تیاری کیوں نہیں کی تھی؟ کراچی اور سندھ کا کیا حال ہے؟ تم بتلاؤ کہ ہم بتلائیں۔ جلال پور پیروالا میں سیلابی صورتحال بدستور برقرار۔ موٹر وے M5 سیلاب کی وجہ سے تاحال بند۔ پاک پتن میں دریائی کٹاؤ کے باعث گاؤں باقر مکمل طور پر دریا برد، متاثرین کے علاقے سے نقل مکانی۔ سیلاب سے شجاباد کی بستی سعادات میں تباہی، مکینوں کی مشکلات کم نہ ہو سکی۔ نوراجہ بٹا فلڈ بند کی لودھرا سائٹ پر شغاف پر کرنے کا کام جاری۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور وزیر آبپاشی ہنگامی آپریشن کی مانیٹرنگ پر مامور ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو خصوصی آپریشن کی لمحہ بلمحہ رپورٹ موصول۔ گجرات میں اربن فلڈنگ سے متاثر کئی علاقوں میں پانی تاحال موجود ہے۔ بارادری ٹاؤن سمیت متعدد علاقوں سے پانی کی نکاسی نہ کی جا سکی۔ کئی فٹ پانی کھڑا ہونے سے بیماریاں پھیلنے کا خدشہ۔ پنجاب کے دریاؤں میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں پانی کی سطح میں واضح کمی۔ پشاور سے کوئٹہ آنے والی جعفر ایکسپریس کے ٹریک پر سپیسینٹ کے قریب دھماکہ۔ 6 بوگیاں ٹریک سے اتر گئیں۔ ایک بوگی الٹنے سے بچے سمیت 12 افراد زخمی، حالت خطرے سے باہر۔ 5 زخمی اسپتال منتقل۔ سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ الشیخ کی نماز جنازہ ریاض میں ادا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان و دیگر حکام کی شرکت۔ شاہ سلمان کے حکم پر مملکت بھر کی تمام مساجد میں غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں بھی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی۔ شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ الشیخ کچھ عرصے سے علیل تھے، گزشتہ روز انتقال کر گئے۔ انہیں سب سے زیادہ بار خطبہ حج دینے کا اعزاز حاصل تھا۔ شیخ عبدالعزیز سعودی علماء کونسل کے سربراہ بھی رہے۔ صدر آصف علی زرداری وزیر اعظم شہباز شریف کا افسوس کا اظہار، کہا کہ شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ الشیخ کی وفات نہ صرف سعودی عرب بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے لمحہ غم ہے۔ یورینیم کی افزودگی میں اعلیٰ درجے تک پہنچ چکے ہیں۔ یورینیم کی افزودگی کو 60% تک محدود کر دیا۔ ایٹمی اثاثوں کے لیے یورینیم کی افزودگی 90% ہونی چاہیے۔ جو نہیں کریں گے جوہری ہتھیار حاصل کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ امریکہ کے ساتھ جوہری مذاکرات ختم ہو چکے ہیں۔ امریکہ سے اس وقت مذاکرات ہمارے مفاد میں رہیں۔ دھمکیوں کے ذریعے سے مذاکرات کرنا ہتھیار ڈالنا ہے۔ باعزت قوم دباؤ کے آگے نہیں جھکتی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا بیان۔